अस्सलाम वालेकुम। नॉलेजपीडिया की दिलचस्प और मालूमाती पहेलियों की सीरीज में खुश आमदीद। सवाल नंबर 25। मंगनी या शादी की अंगूठी हमेशा उल्टे हाथ की चौथी उंगली में ही क्यों पहनाई जाती है? सही जवाब है क्योंकि इस उंगली से एक रग दिल की तरफ जाती है। सवाल नंबर 24। पाकिस्तान में वो कौन सी मस्जिद है जो सिर्फ एक रात में बनाई गई थी? सही जवाब है मस्जिद शब भर। और नाजरीन, ये वो मस्जिद है जिसको बनाने में गामे पहलवान ने भी हिस्सा लिया था और इस मस्जिद की इंतहाई दिलचस्प तारीख है। इल्लामा इकबाल ने इसके ऊपर एक शेर भी लिखा था। मजीद जानने के लिए आप नेट पर भी सर्च कर सकते हैं। सवाल नंबर 23। क्या आप जानते हैं वो कौन सी चीज़ है जिसका सर सुबह को गायब हो जाता है और शाम को वापस आ जाता है? सही जवाब है तकिया। सवाल नंबर 22। वो क्या है जिसे पैदा होने से पहले भी खाते हैं और मरने के बाद भी खाते हैं? सही जवाब है मुर्गी। पैदा होने से पहले अंडे की शक्ल में और मरने या ज़िबा होने के बाद गोश्त की शक्ल में। सवाल नंबर 21। उस चीज़ का नाम बताएं जो आप साल में सिर्फ एक मर्तबा खा सकते हैं। सही जवाब है अपनी सालगिरह का केक। सवाल नंबर 20। डॉक्टर्स की लिखाई इतनी ख़राब क्यों होती है और मेडिकल स्टोर वाले उसे कैसे पढ़ लेते हैं? सही जवाब है डॉक्टर्स को डिग्री हासिल करने के लिए थोड़े से वक्त में बहुत ज़्यादा इम्तहान करना होते हैं, इसलिए उन्हें कम वक्त में बहुत ज़्यादा लिखना पड़ता है। इसके अलावा क्लिनिक पर बहुत ज़्यादा मरीजों को देखने के लिए डॉक्टर को तेज़ी से नुस्खे लिखना पड़ते हैं और तेज़ लिखने की वजह से उनकी लिखाई ख़राब हो जाती है। सवाल नंबर 19। वो कौन से मुसलमान हैं जो नमाज ईद उल अजहा नहीं पढ़ते? सही जवाब है हाजी। जी हाँ नाजरीन, हाजी हजरात ईद उल अजहा की नमाज नहीं पढ़ते। सवाल नंबर 18। उस चीज़ का नाम बताएं जो सेहतमंद इंसान को मुफ्त मिलती है लेकिन बीमार शख्स को उसकी कीमत देना पड़ती है। सही जवाब है ऑक्सीजन। जी हाँ नाजरीन, आप और मैं तो इसे मुफ्त इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जिस शख्स को सांस की तकलीफ होती है उसे हॉस्पिटल में जाकर ऑक्सीजन लगवाना पड़ती है, जिसके वो बहुत ज़्यादा पैसे भी देता है। लिहाजा हमें अल्लाह ताला की इस बेशकीमत नेमत का हर वक्त शुक्र अदा करते रहना चाहिए। सवाल नंबर 17। उस शहर का नाम बताएं जहां 3 सूरज निकलते हैं। सही जवाब है नॉर्दर्न चाइना। जी हाँ नाजरीन, यहाँ इल्यूजन की वजह से हमेशा 3 सूरज दिखाई देते हैं। सवाल नंबर 16। वो कौन सा मुल्क है जहाँ कोई भी बच्चा पैदा नहीं होता? सही जवाब है वेटिकन सिटी। नाजरीन, इस शहर में हॉस्पिटल ना होने की वजह से कोई भी बच्चा पैदा नहीं होता, लिहाजा लोग दूसरे शहरों में जाकर बच्चे पैदा कराते हैं। सवाल नंबर 15। कौन से विटामिन की कमी की वजह से बाल सफ़ेद होते हैं? सही जवाब है विटामिन बी 12। सवाल नंबर 14।
وہ کون سا پودا ہے جو گوشت کھاتا ہے؟ صحیح جواب ہے وینس فلائی ٹریپ۔ ناظرین، یہ ایسا پودا ہے جو کہ چھوٹے موٹے کیڑوں کو دبوچ کر کھا لیتا ہے۔ جیسا کہ آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی شیپ بھی ایک شکنجے ٹائپ ہے۔ اگر آپ انگلی اس کے اوپر رکھیں تو یہ فوراً آپ کی انگلی کو دبوچ لے گا۔ سوال نمبر 13، غریبوں کی گائیں کس کو کہا جاتا ہے؟ صحیح جواب ہے بکری کو۔ سوال نمبر 12، وہ کون سی چیز ہے جو ساری زندگی ہمارے جسم کے ساتھ ہوتی ہے لیکن ہم نے آج تک اسے نہیں دیکھا؟ صحیح جواب ہے سوال نمبر 11، انسانی آنکھیں کتنے میگا پکسل کی ہوتی ہیں؟ صحیح جواب ہے 576 میگا پکسل کی۔ سوال نمبر 10، کون سی فرض نماز ہے جس کی قضا نہیں ہوتی؟ صحیح جواب ہے نماز جنازہ۔ نماز جنازہ ایک فرض کفایہ ہے جس کی قضا نہیں ہوتی۔ سوال نمبر 9، وہ کون سی چیز ہے جو زندہ ہو تو دفنا دیتے ہیں اور مر جائے تو نکال لیتے ہیں؟ صحیح جواب ہے پودا یا پلانٹ۔ سوال نمبر 8، وہ کون سا پھل ہے جسے بھوک لگنے پر کھا بھی سکتے ہیں، پیاس لگنے پر پی سکتے ہیں اور سردی لگنے پر جلا بھی سکتے ہیں؟ صحیح جواب ہے ناریل، جس کے چھلکے ہم جلا سکتے ہیں، اس کی گیری کھا سکتے ہیں اور پانی کو پی سکتے ہیں۔ سوال نمبر 7، وہ کیا ہے جو خریدنے والا پہنتا نہیں اور پہننے والا خریدتا نہیں؟ صحیح جواب ہے کفن۔ سوال نمبر 6، اسلام میں سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے شرک، یعنی اللہ تعالیٰ کی صفات اور اعمال کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک کرنا۔ سوال نمبر 5، پاکستان کی قومی سبزی کون سی ہے؟ صحیح جواب ہے بھنڈی۔ سوال نمبر 4، کس جانور کا دودھ پھٹتا نہیں اور اسے ہم پیتے بھی ہیں؟ صحیح جواب ہے اونٹ کا۔ سوال نمبر 3، قرآن مجید میں کس واحد صحابی کا نام آیا ہے؟ صحیح جواب ہے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کا۔ سوال نمبر 2، خلا میں سب سے پہلے قرآن پاک اور نماز کس نے پڑھی؟ صحیح جواب ہے سعودی شہزادے سلطان ابن سلمان نے۔ سوال نمبر 1، ہندوؤں کی کون سی مقدس کتاب پاکستان کے شہر ملتان میں لکھی گئی؟ صحیح جواب ہے رگ وید۔ ناظرین، آپ کو ان تمام پہیلیوں میں کون سی پہیلی سب سے زیادہ اچھی لگی ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اگر آپ کو بھی ایسی پہیلیاں یا ایسی معلومات معلوم ہے تو ہمیں کامنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر رہے، آمین۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجیے۔ کسی بھی قسم کے سوال اور اظہار رائے کی خاطر کمنٹس کیجیے، اور مزید ایسے دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں۔